बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस फेसबुक लाइव सेशन में खुशामदीद और आई होप कि मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही होगी। आज एक नई ऐप में यूज़ कर रहा हूँ बी लाइव के नाम से, जिसका मुझे कैसर अजीज़ ने बताया था कि ये एक बड़ी ज़बरदस्त एप्लीकेशन है फॉर डूइंग द फेसबुक लाइव्स। अच्छा, यहाँ पर मैं अभी आया हूँ और एहतशाम वेलकम टू फेसबुक लाइव जरमिश, आपको भी खुशामदीद। मैं पहले दूसरे ब्राउज़र में था, वहाँ पर मुझे कोई कमेंट नज़र नहीं आया, तो आई अपोलोजाइज। थोड़ा सा ये शुरू का स्टार्ट ऐसा होता है, बट आई होप कि ये वक्त के साथ साथ बेहतर हो जाएगी चीज़ें। एनीवेज, जो बात आज मैं करना चाह रहा हूँ, कल के सेशन में जो पैशन के बारे में था, उसमें कुछ डिस्कशन पेरेंट्स के बारे में भी हुई। शायद उससे ही इंस्पिरेशन मिली और मुझे सैयद मोहसिन अली हैं, उन्होंने कहा कि भाई आप एक सेशन करें अबाउट पेरेंट्स। और पेरेंट्स के बारे में मैं ऑब्वियसली, यानी मैं कैसे इनकार कर सकता हूँ कि यार पेरेंट्स के बारे में ना करें। लेकिन सारा दिन मैं सोचता रहा, ढूंढता रहा, कोई कंटेंट ऐसा मिले, कोई चीज़ें ऐसी बने कि मज़ा आ जाए, जिससे मैं वो ग्रेटिट्यूड उस लफ्ज़ों में वो बयान कर सकूं कि क्या पेरेंट का रोल है हमारी ज़िंदगी में, किस तरीके से, यानी कि उन्होंने हमें फिजिकली तो बनाने वाले हैं ही, लेकिन कुछ भी जो भी हम हैं, तो आज किसका सबसे बड़ा रोल है हमारी ज़िंदगी में, हमें यहाँ तक पहुँचने में, तो कोई दो राय नहीं होगी। हमारे पेरेंट्स ही हैं जिन्होंने हमें वो कुछ बनाया है जो हम आज। और अगर कुछ ऐसे लोग हैं, क्योंकि सिनिकल लोग होते हैं, उल्टा सोचते हैं, तो अगर कुछ आप ज़िंदगी में गलत बन गए हैं तो वो आपकी अपनी कंट्रीब्यूशन है, वो उसका आप सहरा जो है ना अपने पेरेंट्स के ऊपर नहीं डाल सकते। आपके पेरेंट्स ने, कोई भी दुनिया का पेरेंट हो, वो ऐसा नहीं चाहेगा कि उसका औलाद, उसके बच्चे, उसकी किसी की तरह से वो किसी ऐसी चीज़ में या एक्टिविटी में पड़ जाए कि जो उनके लिए बुरी हो, जो सोसाइटी के लिए बुरी हो, या कुछ भी ऐसा एक्टिविटी हो जो कि उनको लाइफ में मदद ना दे। खैर, स्टार्ट से बात शुरू करते हैं। बात कुछ कि इंसान अपनी अगर तकलीफ देखे, कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने इस चीज़ के बारे में कहा है कि यार एक इंसान को गरूर किस बात को, तो सही आप आए कहाँ से हो और किस तरीके से आए हो। यानी कि एक ऐसे जब पैदा होता है, ठीक है, और एक ऐसी लाचार किस्म की कैफियत में, गोश्त का एक लोथड़ा है जो कि खुद कुछ भी नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता इतना, यानी कि क्योंकि जानवरों में भी आप देखें ना, हिरन का बच्चा पैदा होता है, कुछ ही सेकंड के बाद, मिनट के बाद उठ के भागना शुरू होता है। जिराफ का बच्चा देख ले, जिराफे का बच्चा देख, इतनी जान उनमें होती है कि स्टिल जब भी वो पैदा होते हैं। एक इंसान ऐसा है कि जानवर भी होते होंगे कुछ ऐसे, लेकिन यानी इंसान ऐसा है कि इतना लाचार और एक अरसे तक इतना लाचार कि कुछ भी नहीं कर सकता वो। और थोड़ा सा बड़े होते हैं तो फिर तकब्बुर ऐसा आ जाता है हमारे में कि यार हम जो हैं वो खुद ही हैं। लेकिन उसको उस स्टेट से जहां पर वो खुद सर अपना नहीं उठा सकता, अपनी आप से अपनी बात नहीं समझा सकता, खड़ा नहीं हो सकता, चल नहीं सकता, बोल नहीं सकता, कुछ नहीं कर सकता, इस पोजीशन से उसको उस पोजीशन तक लाने के लिए कि जहां पर वो बात भी कर सकता है, चल भी सकता है, बात अपनी मनवा भी सकता है, कुछ बना भी सकता है, कुछ भी कर सकता है, तो कुछ ना करने से और कुछ करने के काबिल तक की जो जर्नी है, उस जर्नी को मुमकिन बनाने वाली फोर्स जो पीछे है, वो पेरेंट। अगर पेरेंट्स ना हो तो ये चीज़ जो नामुमकिन से मुमकिन बन जाती है, जो कि एक मिरेकल ही है, तो इसको मुमकिन बनाने वाला ये मिरेकल, ये मौजज़ा करने वाली जो कुव्वत है वो पेरेंट्स की। अब पेरेंट्स की मैं वो बता रहा हूँ, यानी कि लफ्ज़ों में बयान करना उनकी कंट्रीब्यूशन, स्पेशली अब जबकि मैं खुद एक पेरेंट बन चुका हूँ, ठीक है, मुझे अब जाके उन हज़ार बातों का अंदाज़ा होता है कि यार वाकई जब मैं छोटा था तो मेरे पेरेंट्स जो कहते थे वो सही कहते थे, और वही बातें मैं दोहरा रहा हूँ अपने बच्चों के साथ।
एक बड़ा अजीब सा साइकिल है कि आप जब छोटे होते हो आपको वही बातें बुरी लग रही होती हैं और अजीब लग रहा होता है कि यार ये पेरेंट्स ऐसा क्यों कह रहे हैं, ये इस तरह से क्यों कर रहे हैं बात, या ये ऐसे क्यों है, ये वैसे क्यों है। लेकिन जब आप उस स्टेज पे आते हैं देन यू आर डूइंग द एग्जैक्ट सेम थिंग, यू आर सेइंग द एग्जैक्ट सेम थिंग। तो ये एक लाइफ का साइकिल है कि जिससे आप अवॉइड नहीं कर सकते। तो पेरेंट्स और स्पेशली मदर का आपको अगर, यानी जो मैंने पढ़ा है और काफ़ी लोग इस चीज़ को दोहराते हैं और बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स पे दोहराते हैं, तो दैट मीन्स देयर इज सम क्रेडिबिलिटी बिहाइंड दिस, कि जो इंसान की एक दर्द को बर्दाश्त करने की सलाहियत है, जिस अब उसको मुझे एग्जैक्ट वो याद नहीं आ रहा कि किस स्केल पे उसको मैयर किया जाता है, लेकिन एट द टाइम ऑफ बर्थ जो एक माँ उस पेन को, जहाँ पर एक इंसान की पेन खत्म हो जाती है, तो उस माँ की पेन कोई बयान नहीं कर सकता। वो 27 टाइम्स ज्यादा पेन को वो बर्दाश्त करती है एट द टाइम ऑफ बर्थ। और एक इंसान को जिंदगी में यानी पैदा करने के लिए, उसको जिंदगी देने के लिए, उसको दुनिया में लाने के लिए, यानी कि ये एक इनिशियली ही इतना बड़ा सेक्रीफाइस और इतनी बड़ी पेन उठाना, तो वहीं से स्टार्ट हो जाता है माँ बाप का एक आपके लिए सेक्रीफाइसिंग एटीट्यूड जो है। अब मैं तो मैं इस तरह से रहा था क्योंकि मैंने सोचा ये है कि मैं इस पे जो प्रॉपर सेशन भी करूंगा और वीडियो भी बनाऊंगा वो प्रॉपर रिसर्च के साथ बनाऊंगा, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है, एक माँ बाप को ग्रेटिट्यूड देना, उनको अप्रिशिएट करना, तो इतना है कि वो उसको हल्का नहीं होना चाहिए, यानी आराम से नहीं, कैजुअली नहीं इसको लेके चले जाना चाहिए, लेकिन ये एक ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो कि हर इंसान को रियलाइज होनी चाहिए और फिर वो उसको उस रियलाइजेशन को उसको वो प्रैक्टिस भी करना चाहिए। मेरा जो दिल था इस सेशन करने का, मैंने अपनी इससे पहले जो मैं नोटिफिकेशन के लिए एक पोस्ट करता हूँ कि कोई भी सेशन स्टार्ट करने से पहले, तो उसमें भी मैंने मेंशन किया था कि मैं आई वुड लाइक टू नो कि यार आप में से अगर कोई लोग ऐसे हैं कि who think कि यार उनकी पेरेंट्स की कोई ऐसी स्टोरीज हैं, तो वो शेयर करें, वो भी सामने आए, यानी कि वी शुड हैव अ टू-वे कॉन्वर्सेशन। और आई वुड लव टू नो कि यार आपके पेरेंट्स ने किस तरह से आपके लिए किस किस्म के सेक्रीफाइस किए हैं। अब मैं अगर अपने पेरेंट्स को देखूँ ना, तो मेरे पेरेंट्स इंतहाई सादा तबीयत के। माई मदर शी वॉज अ टीचर, ठीक है, और प्रिंसिपल बनी आगे चल के गवर्नमेंट हाई स्कूल में। माई फादर ही वॉज अ लेक्चरर एज वेल, तो एजुकेशन डिपार्टमेंट से ताल्लुक दोनों का। तो नेचुरली आपको शायद थोड़ा सा आइडिया हो सकता है कि ये जो मेरी इस किस्म के लेक्चर्स देने की तबीयत या इस किस्म की चीज़ों की वो कहाँ से आ रही है। ये जीन्स में पेरेंट्स की तरफ से जो है ना वो ये सारी बातें। तो अब उसमें कि अच्छा, पेरेंट्स जब पेरेंट्स बन जाते हैं ना, दे डू नॉट हैव एनी एज सच ट्रेनिंग, कोई ऐसी नहीं होती है उनकी, या उनका कोई इस तरह नहीं होता कि, यानी कि हमारे स्पेशली यहाँ पे मिडिल ईस्ट में शायद भी ये तकरीबन ऐसा ही है कि इट्स नॉट लाइक कि यार वो बहुत एजुकेशन हासिल करके और फिर पेरेंट्स बनते हैं। दे आर लाइक ऑर्डिनरी इंडिविजुअल्स जो कि एक अपनी लाइफ के चैलेंजिंग टाइम से वैसे ही गुजर रहे होते हैं, बट देन दे गेट मैरिड, और मैरिड शादी के बाद फिर बच्चे हो जाते हैं, एंड दे हैव टू स्विच गियर्स। अपने आप को उन्होंने चेंज करना होता है बदलती हुई सिचुएशन के हिसाब से। अब अक्सर बच्चे जब बड़े हो रहे होते हैं और जब थोड़ा मैट्रिक कॉलेज वगैरह में चले जाते हैं, तो फिर वो अक्सर सोचते हैं यार कि हमारे माँ बाप जो हैं वो बड़े थोड़े से यानी ओल्ड फैशन हो गए हैं या इस तरह से हो गए, वो हमारी बातें समझ नहीं रहे हैं, या उनकी स्पीड उस पेस से वो नहीं चल रहे जिससे हम चल रहे हैं। लेकिन यू हैव टू रियलाइज कि जहाँ पर आप ग्रो अप कर रहे हो वहाँ पे आपके पेरेंट्स जो हैं वो दे आर बिकमिंग ओल्ड। वो भी
उम्र के यानी कि साथ साथ बड़े हो रहे हैं और वो भी यानी कि अपनी उम्र के एक नेक्स्ट फेज में जा रहे हैं, तो वो बाज़-औक़ात उनकी वो पेस नहीं होती है जितनी जिस हिसाब से नई जनरेशन आ रही है, नई टेक्नोलॉजी आ रही है। हाउएवर मैं ये एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि लाइफ में जो मुझे बड़ी फील होती है, क्योंकि मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया कुछ साल पहले, और ये लाइफ जो है ना बड़ी ही कहने के ब्रूटल है। इसमें किसी के लिए कोई ऐसा नहीं है कि यार कोई किसी को स्पेयर कर देंगे या कोई इससे जिंदा वापस चला जाएगा, ऐसा नहीं है। पेरेंट्स आपकी ज़िंदगी में सबसे बड़ी नेमत है। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि लाइफ में आप लोग अगर कुछ पेरेंट्स के लिए कर सकते हैं, यानी अपनी लाइफ में आपने अपने लिए गोल जरूर बनाए होंगे, बहुत कुछ सोचा होगा कि यार मैं अपनी लाइफ में अपने लिए मैं अपने आप को यहाँ पे पहुँचाना चाहता हूँ, मैं अपने बच्चों के लिए ऐसी एजुकेशन चाहता हूँ, मैं अपनी वाइफ के साथ यहाँ पे जाना चाहता हूँ, वहाँ पे जाना चाहता हूँ, मैं खुद पता नहीं क्या कुछ करना चाहता हूँ। लेकिन उस सारी चीज़ों के साथ बीच में कुछ अपने पेरेंट्स के लिए गोल भी रखें, उनको भी एक ज़िंदगी का एक हिस्सा समझें कि यार नहीं, वो भी डिज़र्व करते हैं अटेंशन, वो भी डिज़र्व करते हैं अप्रिसिएशन, ठीक है। और वो भी, हालांकि हम उनका हक अदा नहीं कर सकते किसी भी तरह से। मैंने बताया कि ये एक ऐसा साइकिल है कि जिसमें अगर आप ये सोचो ना कि यार मैं पे बैक कर दूँ किसी तरह, तो नहीं किया जा सकता। और ये चीज़ आपको तभी रियलाइज़ होती है जब आप खुद पेरेंट बनते हो और आप खुद, क्योंकि इतना कुछ होता है इंसान यानी कि बच्चों के लिए सब कुछ छोड़ देता है। और स्पेशली मुझे तो ये चीज़ की रियलाइजेशन कुछ ज़्यादा है, क्योंकि मैंने अपने पेरेंट्स को जाने अनजाने में बहुत ज़्यादा तंग किया, और कोशिश करता हूँ कि किसी तरह से जो है ना जितना हो सके मामलात को बेहतर बनाऊँ। अब वालिद साहब तो नहीं है, उनके साथ तो जो कर सकता था नहीं कर सकता था, चैप्टर क्लोज हो चुका है। तो ये मैं उन तमाम लोगों से कहूँगा कि जिनके पेरेंट्स जिंदा हैं, ठीक है, कदर करें। और ये टाइम को जो है ना, ये ना समझें कि यार ये टाइम हमेशा के लिए आपके पास है, तो कोई पता नहीं चलता। मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था जिस वक्त मेरे वालिद साहब दुनिया से गए हैं, और दुनिया यानी कि ज़हन के आखिरी कोने में भी ऐसी बात नहीं थी कि उन्होंने चले जाना है। तो इसलिए जो टाइम आपके पास है, आप उस टाइम को स्पेंड करें, उनके साथ बातचीत करें, उनको अप्रिशिएट करें, उनको बताएं कि यार कितना ज़्यादा आप उनकी कदर करते हैं। लफ्ज़ों में कह सकते हैं, लफ्ज़ों में कहें, नहीं कह सकते, जैसे तैसे भी करके यू हैव टू मेक देम रियलाइज। अब मुझे पता है कि मेरे बच्चे छोटे हैं अभी, यानी कि वो उनका वो वाला सिचुएशन नहीं है कि वो अपनी कोई ऐसी तरीके से बताएं, यानी कि वो फितरी तरीके से वो रह रहे हैं, अभी रिएक्टिव किस्म की उनकी एज है अभी। लेकिन मुझे कितना अच्छा लगता है, और मैं बच्चों को कह रहा होता हूँ यार अच्छा हाँ अब बताओ कि यानी वो अपने चक्रों में लगे हुए हैं, किसी ने डोरेमोन देखना है, किसी ने क्या देखना है, किसी ने क्या करना है। बट मैं उनको लगा होता हूँ कि यार आप ये कहो, ठीक है, आई लव यू बाबा जानी कहो, ये कहो, सुन के इतना मजा आता है, ठीक है। फिर मैं थोड़ा सा ज्यादा बच्चों के साथ वो अटैच हूँ, तो मैं उनको चूमता रहता हूँ इस तरह ना, तो फिर मेरा भी दिल करता है बीच में कि अच्छा हाँ अब आप चूमो, यानी इस तरह की हरकतें। अब किसी पेरेंट्स को कितना अच्छा लगता है, अब आप बच्चे हैं, आपको रियलाइज नहीं करता। स्पेशली मदर्स थोड़ी एक्सप्रेसिव होती हैं, तो वो तो कह देती हैं वो बातें, और बच्चे भी शायद मदर्स के साथ थोड़ा ज़्यादा अटैच होते हैं, तो वो उनके साथ तो बड़ा फ्रैंकली सारी बातें कर ले। फादर्स का रोल थोड़ा सा अजीब है, यानी कि थोड़ा सा वो होता है शायद डिस्टेंस, वो उस तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पाते। बट स्टिल दैट डजंट मीन कि यार एक फादर जो है वो ही डज नॉट लाइक कि जब आप उसके पास जाते हैं, उसको हग करते हैं, उसको किस करते हैं, तो यानी उसको बुरा लगता है, नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो ये चीज हमेशा से एक बीइंग अ पेरेंट मैं आपको बता रहा हूँ
کہ آپ کے میرے والد صاحب تھے نا, میں کر لیتا تھا جا کے, میں انہیں حق بھی کر لیتا تھا, میں چوم بھی لیتا تھا. میرا, میں آپ کو یقین مانے کہ ہی واز لائک 70 ایئرز اولڈ, اور ہمارا, میں اس ایج گروپ سے تعلق رکھتا ہوں کہ جہاں پہ پیرنٹس میں اسپیشلی فادر کے ساتھ بہت ڈسٹینس ہوتا تھا. اور میرے والد صاحب تو وہ ٹپکل پرانے وہ جو سوچ تھی نا وہ اس طرح سے تھے کہ انہوں نے ہمیشہ بڑا ڈسٹینس رکھا بچوں کے ساتھ. لیکن میں, اور چھوٹے ہوتے ہوئے جتنی مجھے پھنٹی پڑتی تھی نا مجھے پتا ہے, اور کبھی ویڈیو گیمز سے مار پڑنی, ویڈیو گیمز سے تو بہت مار پڑی جس کا کوئی حساب نہیں. تو وہ ڈسٹینس ہوتا تھا. اب اس کے بعد جب بڑا ہوا تو پھر کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہو گیا, یعنی کہ اتنی اچھی ہماری دوستی ہو گئی. اور میں, کیونکہ میں سب سے چھوٹا ہوں تو میرے ساتھ سب سے زیادہ ٹائم اسپینڈ ہوا میرے فادر کا. مدر جو ہیں وہ بھی زیادہ ٹائم تو میں نے اسپینڈ کیا ان کے ساتھ, بٹ ناؤ شی از ان ڈفرینٹ سٹی, دوسرے بھائی کے پاس ہوتی ہیں. اب ہم 3 بھائی ہیں تو ڈفرینٹ شہروں میں ہیں. تو والدہ کبھی میرے پاس آتی ہیں, کبھی دوسرے بھائی کے پاس آتی ہیں. تو اس طرح سے یعنی کہ سلسلہ چلتا ہے. کیونکہ خیر سارے ہیں, سب کا حق ہے, سب کا دل کرتا ہے کہ وہ ان کے پاس ہوں. تو کہنے کا یہ مقصد کہ میرا بہرحال والد صاحب کے ساتھ وہ کر لیتا تھا میں اس طرح سے جا کے ان کو نہ چاہتے ہوئے بھی نا, وہ تھوڑی سی ضد کرتے تھے, کبھی تصویر بھی نہیں کھنچاتے تھے, کبھی اس طرح سے کبھی قریب نہیں آنے دیتے تھے زیادہ. میں زبردستی جو ہے نا منوور کر کے تو قریب پہنچ جاتا تھا. تو یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں. اور کبھی میں دیکھتا تھا نا تو مجھے اندر سے مجھے پتا تھا کہ یار ان کو بھی کتنا اچھا لگ رہا ہے, کس طرح سے جو ہے نا یاری خوشی ہوتی ہے. اور بینگ اے پیرنٹ مجھے بھی پتا ہے کہ یار میرے بچے جب میرے سے آ کے گلے ملتے ہیں, جب آ کے ویسے ہی گلے لگ کے سو جاتے ہیں, مجھے کتنا وہ مزہ آتا ہے اس چیز میں. تو جو یہ کر سکتا ہے میں اس سے ریکویسٹ کروں کہ یار اور کچھ تو نہیں دے سکتے نا ہم, کیا اور دیں گے, ٹھیک ہے, خالی یہ نہیں کہ کوئی چھوٹی موٹی کوئی چیزیں لے کے دے دی, یہ سارا کچھ یعنی وہ چیزیں تو چلتی رہتی ہیں. بٹ پیرنٹس کے لیے سب سے بڑی چیز ہے کہ آپ جا کے انہیں پیار کریں, ٹھیک ہے, انہیں بتائیں کہ یار انہوں نے, ان کی کتنی بڑی کنٹریبیوشن ہے ہماری لائف میں. اور یقین مانیں آج کے دن تک میری والدہ جو ہیں یعنی کہ شی اسٹل, ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ کیا کریں, ٹھیک ہے. اور میرے فادر جو ہیں ان کا بھی اسی طرح ہی ہوتا تھا کہ وہ اب پینشن وغیرہ ملی تھی جب ریٹائر ہو گئے اس کے بعد. اب کیونکہ میں بھی اپنا سیلف امپلائڈ میں اپنا کام کر رہا تھا سارا کچھ, لیکن کس طرح وہ گھر کے معاملات, کوشش میری یہی ہوتی تھی کہ میں خود سب کچھ مینیج کروں, لیکن ان کی کوشش ہوتی تھی یار کسی طرح سے میں بھی کوئی بیچ میں کسی طرح سے کوئی کنٹریبیوٹ کروں یا کچھ کروں, یا کس طرح سے, یعنی پیرنٹس ساری زندگی ان کی لائف بچوں میں ہوتی ہے. یعنی ہمارے تو آگے بچے آ جاتے ہیں, ہمارے ایک الگ سرکل بن جاتا ہے, وہ سارا کچھ ہو جاتا ہے. لیکن پیرنٹس کا اگر آپ سوچو تو یار پیرنٹس کے بعد یعنی ان کا سرکل کون سا ہے, ان کا سرکل تو وہی ہے. تو اگر ہم ان کو وہ پیار نہیں دیں گے تو وہ پیار جو بچوں نے اپنے پیرنٹس کو دینا, وہ پیار وہ کون دے گا. تھوڑی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو شاید ہم اگر سوچیں, ٹھیک ہے, تو ہم شاید اپنے پیرنٹس کے ساتھ زیادہ بہتر طریقے سے پیش آئیں. ہاں تھوڑا سا آکورڈ ہوتا ہے. میں انفارچونیٹلی میرا اب یہ ہے کہ مدر جب نہیں ہوتی نا تو میری روٹین ہوتی ہے کہ دن میں میں ایک آدھ دفعہ کال کروں, نہیں سمجھ لگ رہی ہوتی بات کیا کرنی ہے, لیکن یہ کہ کال کریں, بات کریں, جتنی کر سکتے ہیں اتنی کریں, کوشش کریں تھوڑا سا اور زیادہ ہو جائے, ٹھیک ہے. یہ چیز میں بھی اس پہ کام کر رہا ہوں, کرتا رہتا ہوں. لیکن یہ کہ ان کے پاس ہم بچوں کے علاوہ کوئی اور ایسی چیز نہیں ہوتی. تو ان کی زندگی کی خوشی یہی ہوتی ہے کہ جب ان کے بچے ان سے بات کریں, ان سے پیار کریں انہیں, اور ان کو اپریشیٹ کریں. تو خیر زیادہ اس چیز پہ میں زیادہ ڈیٹیل میں پوسٹ بھی کروں گا, ویڈیو بھی بناؤں گا, اور ساری چیزیں بھی کروں گا. اسٹل اگر میں کر بھی دوں گا نا تو مجھے پتا ہے کہ میں جسٹیفائی نہیں کر سکوں گا,
کہ کیا وہ ان کا کردار ہے یا اس طرح کی اپریسیشن یا اس طرح کے لفظوں میں کوئی بات نہیں کر پاؤں گا، لیکن آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کی کے ساتھ میں جس طرح سے سوچ رہا تھا کہ یار ایسی انٹریکشن ہو جائے. ایک منٹ میں کامنٹس پڑھ لوں. یہاں سے مجھے نکلنا پڑے گا تھوڑا سا باہر. سید پیرنٹس آر دا موسٹ پریشیس گفٹ آف اللہ. بالکل یار محسن، اس سے بڑا گفٹ تو میرے خیال سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اگر لائف میں دیکھیں نا، ہم آگے کی سوچ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ یار آگے چل کے شاید میری زندگی میں اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ گفٹ دیا، وہ گفٹ دیا. یہ یار جب سٹارٹ میں ہی اس پوزیشن میں جب آپ کچھ بھی نہیں تھے تو اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی یعنی کہ پیرنٹس کی صورت میں ایک آپ کے گارڈینز ایسے بنا دیے کہ جو آپ کو اس طرح جس طرح سے ہوتا ہے نا، وہ کیا اسے کہتے ہیں یار، وہ جو مٹی کے برتن بناتا ہے کس طرح سے شیپ دیتا ہے، وہ اس طرح سے بچوں کو لے کے ہاتھوں میں کس طریقے سے وہ بچے کو بڑا کرتے ہیں، تربیت کرتے ہیں ان کی، اور اس کو وہ سب کچھ سکھا دیتے ہیں جس سے اس نے آگے زندگی میں کامیاب بننا ہے. جو کچھ بھی آگے جا کے بچہ بنتا ہے وہ سب کچھ، جو اگر اسے اپنے اوپر بڑا یقین ہے، اسے لگتا ہے وہ بہت بڑا انوویٹر بن گیا ہے یا بہت بڑا کوئی لیڈر بن گیا ہے یا کچھ بھی بن گیا ہے، بہت اسے اپنے اوپر اعتماد آ گیا، تو اس سے سب کچھ کا ذمہ دار اس کے پیرنٹس ہیں جنہوں نے پہلے اس پر یقین کیا تھا اور اس پر محنت کی تھی اور اس کو اس قابل بنایا. تو یہ بہرحال پیرنٹس کو تو آپ کو کر ہی نہیں سکتے کسی بھی طرح سے نا. یار کامنٹس میں پڑھ لوں. نور الدین، تھینک یو یار، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. مجھے تو لگتا ہے میں اکیلا ہی بیٹھا ہوں یہاں پہ. فیس بک لائیو نیا کرنے اسٹارٹ کیا تو آئی ایم ناٹ دیٹ کمفرٹیبل ود دس ہول سیٹ اپ، لیکن آپ لوگ آ جاتے ہو یار تو اس سے بڑا حوصلہ بڑھ جاتا ہے. اچھا دوسرا یہ کہ کیونکہ یہ ٹاپکس ایسے ہیں، ہر انسان کی لائف کے ٹاپکس ہیں، تو اگر آپ لوگ یہ فیس بک لائیوز کو شیئر کر لو گے نا تو یہ بات تھوڑا سا اور لوگوں تک پہنچ جاتی ہے. اور میں نہیں کہتا، میں کلیم نہیں کرتا ہوں کہ یار میری ہر بات میں بہت وزن ہے یا پتہ نہیں کیا کوئی ایسا نالج ہے، لیکن ہو سکتا ہے کوئی ایک آدھ ایسی کوئی بات بیچ میں ہو کہ جو کسی کے دل کو چھوئے، ٹھیک ہے، اور وہ ہو سکتا ہے کہ اس سے کچھ یعنی کہ کچھ اس سے حاصل کرے. تو آپ لوگ اگر یہ شیئر کریں گے تو ہو سکتا ہے یہ نالج بڑھے. دوسرا آپ لوگ شیئر کریں گے تو مزید لوگ یہاں پر فیس بک پہ اس پیج پر بھی آئیں گے اور یہ کہ وہ میری اصلاح کریں گے. کوئی پتہ نہیں کہاں سے کون آتا ہے یار، میں بھی آپ لوگوں کے فیڈ بیک سے ہی آگے بڑھ رہا ہوں. یہ محسن علی ہے، اس نے کل میرا دھیان اس ٹاپک کی طرف دلایا تھا تو میں نے کہا یار ہاں ضرور بات اس پہ ہونی چاہیے. تو آپ لوگوں کا فیڈ بیک میرے لیے بہت ضروری ہے. اب اس ٹاپک پہ انشاءاللہ میں آنے والے کچھ ہی دنوں میں دوبارہ سیشن بھی کروں گا، مزید کرتے رہیں گے یار. یہ میرا خیال ہے کہ پیرنٹس کو گریٹیچیوڈ جو ہے نا یہ دیتے رہنا چاہیے. اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ جتنا ہر روز آپ اس پہ بات کرو نا، جتنی بات کرو، میرا تو دل بڑا خوش ہو رہا ہے کہ یار میں اپنے پیرنٹس کو یاد کر رہا ہوں، ان کی تمام تر کہہ لو کہ وہ محنتوں کو یاد کر رہا ہوں. ایک طرح سے ذہن میں نا میرے پورا وہ سٹوری چل رہی ہے کہ کس طرح سے پیرنٹس ہوتے ہیں اور کہاں سے بات چلتی ہے، کس طرح ہم چھوٹے ہوتے ہیں اسکول میں، پرائمری اسکول میں جا رہے تھے. مجھے یاد ہے میرے پیرنٹس جو ہے نا، مجھے والد صاحب کے میرے پاس ڈاٹسن کی گاڑی ہوتی تھی، کس طرح وہ سخت دوپہر میں کھڑے ہوتے تھے باہر جب مجھے پک کرنے آنا انہوں نے. ہم تو بڑے وہ کہہ لو کہ یار بڑے ایزی کنوینئنٹ ہو گئے ہیں، بچوں کے لیے وینیں لگا دی ہیں، سب کچھ کر دیا. تو ہمارے جو پیرنٹس تھے انہوں نے کس طرح سے عجیب ہی وائرل ان کا سیکریفائس اور ان کی لائف وہ الگ ہی سچویشن تھی. تو بہرحال بات صرف اتنی سی ہے کہ وہ تمام لوگ جن کے پیرنٹس حیات ہیں، ٹھیک ہے، زندہ ہیں، ان کی لائف میں ہیں، ان کو آپ جتنا زیادہ پیار کر سکتے ہیں کریں، کیونکہ ان کے لیے اس سے بڑھ کے اور کوئی چیز نہیں ہے.
پھر انشاءاللہ ملتے ہیں کل. کوئی اور ایسا کوئی بھی ٹاپک ہو آپ مجھے میسج کریں اور میں پوری کوشش کروں گا کہ میں بھی اس چیز پر ویڈیو بنا سکتا ہوا تو ضرور بناؤں. گلریز کل السلام علیکم. محسن اسٹل میں شاپنگ کے لیے میری امی کرتی ہیں. کیا بات ہے یار, کیا بات ہے یار. ماں باپ جو ہے نا, میں بتاؤں بے لوس رشتہ زندگی میں. سارے رشتے لگا لو نا, جتنوں کو بھی دیکھو تو ایک ماں باپ کا رشتہ ہے جو اپنے بچوں کے ساتھ. یہ ایک ایسا رشتہ ہے اس میں کوئی کسی قسم کا وہ ریزن نہیں ہے, کوئی غرض نہیں ہے. دوستوں میں بھی غرض ہو سکتی ہے, بچوں میں یعنی اس میں وہ ہو سکتی ہے, لیکن جب پیرنٹس کا رشتہ اپنے بچوں کے ساتھ ہے وہ ایک ایسا رشتہ ہے یار کہ بچے جتنا مرضی تنگ کرتے ہیں جو بھی کہہ لیں, لیکن وہ بڑے پیار سے وہ برداشت کرتے ہیں. اور کبھی اگر غصہ کریں بھی تو اس میں بھی ان کا وہ مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ یار یہ بچوں کی اصلاح ہو جائے, میں ڈانٹ دوں ان کو بجائے اس کے کہ یہ دنیا میں باہر جا کے مار کھائیں. تو اس میں ایک قصہ ایک آپ سے شیئر کرتا ہوں چھوٹا سا. ٹائم زیادہ ہو گیا اور گھر سے مجھے بار بار فون آ رہا ہے. خیر, قصہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جب جراف ہے اس کا جب بچہ پیدا ہوتا ہے وہ کافی ہائٹ سے نیچے گرتا ہے, اور جیسے نیچے گرتا ہے تو فوراً جو یعنی کہ جو میں نے سنا ہے پڑھا ہے اس میں یہی کہ ماں اس کی جو ہوتی ہے نا وہ فٹافٹ اسے 1 لاکھ مارتی ہے. اور یعنی کہ قدرت کا نظام دیکھیں کہ بچہ ایک ابھی دنیا میں آیا, اسے کچھ پتا نہیں ہے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. پھر دوسری لات پڑتی ہے اسے, اچانک ہڑبڑا کے وہ بھی دیکھتا ہے کہ یار یہ ہو کیا رہا ہے. تیسری لات پڑتی ہے, پھر اچانک وہ اپنی وابلی سی ٹانگیں, کمزور سی ٹانگیں جو ہے نا وہ اس پہ کھڑے ہونے کی کوشش کرتا ہے, کیونکہ اسے پتا ہوتا ہے اگر میں کھڑا نہ ہوا تو پھر لاتیں پڑتی رہیں. پیرنٹس کی بھی کوشش یہی ہوتی ہے اگر وہ ڈانٹ بھی رہے ہیں نا کچھ بھی کر رہے ہیں, کیونکہ زراف اس لاتے مارنے کا مقصد یہ ہے کہ بچہ جلدی سے کھڑا ہو جائے اور اپنے پیروں پہ کھڑا ہو اور چل کے بھاگنا شروع ہو جائے, کیونکہ ہائیناز, شیر, لومڑیاں یہ ساری چیزیں اس وقت اس کو شکار بنانے کے لیے تیار ہوتے ہیں. پیرنٹس کا بھی یہی مقصد ہوتا ہے کہ یار وہ کسی طرح سے خود بچے کو ڈانٹ لیں, مار لیں کہ دنیا نہ اسے مارے, آگے چل کے وہ ایسی کوئی غلطیاں نہ کریں جس سے کوئی اور کچھ کہے. اور ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, پیرنٹس بچے جو ہوتے ہیں نا یہ پیرنٹس کا ایک وہ غرور ہوتے ہیں. مجھے پتا ہے کہ یار میری بچی ابھی چھوٹی سی ہے, لیکن اگر یہ چھوٹے چھوٹے بچے, اور میری سسٹر کے بچے ہیں, میرے بھائی کے بچے ہیں, اور اتنا خوش ہوتے ہیں اور اس طرح سے سیلیبریشن ہوتی ہے پورے خاندان میں اگر کوئی بچہ چھوٹا فرسٹ آ جاتا ہے. کس طرح سے کہاں ماں باپ کا دل نہیں کرتا کہ کدھر جا کے اعلان کرائے, مسجدوں میں جا کے اعلان کرائیں, کہیں ٹی وی پہ پٹی چلا دیں, کسی طرح سے بس نہیں چلتا کہ کیسے نہ کریں. مجھے یاد ہے کہ اکثر ایک آدھ دفعہ میں نے ایسا دیکھا کہ والد صاحب کہیں اپنے دوستوں یاروں میں بیٹھے ہوتے تھے تو وہاں پہ وہ میری بات اکثر کر رہے ہوتے تھے کہ بیٹا میرا جو ہے نا یہ کبھی اس نے وہاں پہ آفس میں گیا, یہ مسئلہ ہو رہا تھا, اس نے یہ سٹینڈ لیا اور وہ سٹینڈ لیا, ایسے کیا وہ. اینڈ ہی واز ویری پراؤڈ. جب وہ بتاتے ہو اس طرح کی باتیں کرتے تھے نا, پھر اور کچھ ایسے معاملات تھے یعنی کہ تو بچے ہم سمجھتے ہیں پیرنٹس ہمارے ہیرو ہیں, پیرنٹس ہم پر وہ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ بچے جو ہے نا ان کا ایک چھوٹی چھوٹی وکٹریز بھی وہ ایسے سیلیبریٹ کرتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں کتنا بڑا کوئی مارکا مار لیا ہو. یہ ہوتے ہیں پیرنٹس کہ ان کے لیے بچے کا چھوٹا سا بھی کوئی قدم جو ہوتا ہے نا وہ ایسا ہوتا ہے کہ یار پتہ نہیں کیا اس نے کر دیا. تو بہرحال یہ باتیں تو اس کا کوئی اینڈ نہیں ہے لیکن یہ کہ تھوڑا اور زیادہ ترتیب کے ساتھ میں چاہتا ہوں کہ ایسی چیز بناؤں نا کہ یار آپ لوگ بھی دیکھیں اور مزہ آ جائے کہ یار ہاں پیرنٹس کو جو گریٹیچیوڈ جو ہے نا وہ ایسے دینا ہے. بہرحال جب تک وہ چیز
नहीं बनती, उस तरह की उस लेवल की नहीं बनती है। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, जो दिल की बातें थी मैंने आप लोगों से कर ली। मोहसिन ने मुझे कहा था कि इस चीज़ पर बात करें, और मैंने जो मुझे समझ आया वो मैंने आप लोगों से शेयर किया। कल इंशाल्लाह फिर किसी टॉपिक के साथ, किसी और थॉट के साथ दोबारा यानी कि मुलाकात करते हैं। और टिल दैट टाइम अपने माँ बाप से जितना एक्सप्रेस कर सकते हैं प्यार करें, और उनका शुक्रिया अदा करें, क्योंकि उन्होंने बहुत सेक्रीफाइसेस दिए आप लोगों के लिए। आपको ये जो चीज़ बनाया है, ये सारा कुछ आपके पेरेंट्स ने बनाया है। और अगर वो कुछ और बना सकते ना, बिलीव मी, वो कोई ऐसा दुनिया की वो ऐसी चीज़ है ना, वो उसको ना करते। कर सकते होते, जानते होते, उनको ऐसा इदराक होता तो वो ज़रूर कर लेते। ठीक है, क्योंकि पेरेंट्स के लिए उनके बच्चों से आगे कोई चीज़ नहीं होती। अपना ख्याल रखिएगा। कल इंशाल्लाह फिर किसी नए टॉपिक के साथ, नई थॉट के साथ मुलाकात करते हैं। तमाम भाइयों का शुक्रिया जो इस सेशन को देख रहे हैं। कैसर अजीज़, थैंक यू, आप भी आए। गुरेज, बहुत शुक्रिया, आपने सेशन को ज्वाइन किया। कि मैं थोड़ा सा डिफरेंट वो एप्लीकेशन को यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे थोड़ा सा इसको मनूवर करने में प्रॉब्लम हो रही है। वकास, बहुत शुक्रिया यार, आप आए। एहतशाम, और इस सेशन को ज्वाइन किया। कल इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।